अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खिज़र कलासरा एक नए वीलाग के साथ। मैं आज बात करना चाह रहा हूँ सैयद यूसुफ शाह गिलानी साहब ने आज गुफ्तगू की है। उन्होंने सराकी सूबा छोड़ें, सराकी बैंक छोड़ें, सराकिस्तान पे बात की है और उनका ये कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर जनाब आसिफ अली ज़रदारी ने सराकिस्तान सूबा के लिए आवाज़ उठाई और उनके दौर में करारदादें मंजूर की गईं। मैं इस पे अर्ज़ करता हूँ कि गिलानी साहब जो कह रहे हैं उसमें कितनी हकीकत है, लेकिन उससे पहले मैं कुछ फैक्ट्स जो है वो सराकी खित्ते की आवाम के सामने रखना चाहता हूँ। और मैं इस नारे का मुंतज़िर था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पिछले इलेक्शनों की तरह अब इस इलेक्शन में किस नारे के साथ मैदान में आएगी। मतलब सराकी सूबा के नारे के साथ आएगी, सराकी बैंक के नारे के साथ आएगी, या फिर कोई नया नारा होगा। आज जो मुझे गिलानी साहब की गुफ्तगू में सुनने को मिला वो सराकिस्तान के सूबे की बात थी। उनका ये कहना था कि अपना आसिफ अली ज़रदारी साहब जो है वो सराकिस्तान के दाई हैं, उन्होंने उसके लिए आवाज़ उठाई। और उन्होंने जो करारदादों का ज़िक्र किया उन पे मैं अगर बात करूं तो करारदादें तो पंजाब असम्बली से दो करारदादें मंजूर की गई थीं और जो कि मुत्तफ़िका तौर पे की गई थीं। उन करारदादों में तो गिलानी साहब को याद होगा, यकीनन गिलानी साहब ने बहसीयत वज़ीर आज़म साउथ पंजाब के सूबे के लिए एक बड़ी आवाज़ उठाई थी। सराकी सूबे का एक बड़ा नारा था। वहाँ जो करारदाद मंजूर कराई गई थी उसमें जो दो सूबे थे जो पंजाब की तकसीम के लिए पंजाब असम्बली से जो करारदादें थीं उनमें एक करारदाद बहावलपुर सूबे की बहाली की थी और एक जो है जनूबी पंजाब सूबे की करारदाद थी। वहाँ पे लफ्ज़ सराकी जो है वो शामिल नहीं था। फिर यही करारदादें वफाक के पास पहुँची, कौमी असम्बली में पहुँची, सेनेट तक पहुँची, लेकिन सराकी लफ्ज़ जो है, सराकी सूबे का लफ्ज़ जो है वो उस वक्त ख़त्म हो गया जब जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब गिलानी साहब के पास मुल्तान पहुँचे थे। तो उन्होंने मुल्तान में इस बात का इज़हार किया था कि हम जो है ना सराकी सूबा बनाने की पोजीशन में नहीं हैं क्योंकि हमारे पास अक्सरियत नहीं है और हम जो है ना सराकी बैंक बनाएंगे। सबको ये याद होगा कि उसके बाद वो ना सराकी सूबा बना, ना सराकी बैंक बना, बल्कि जनूबी पंजाब सूबे पे पेशरफ्त हुई जिसके सेक्रेटेरिएट दो बनाए गए, एक बहावलपुर में और एक मुल्तान में। तो ये फैक्ट्स हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो यकीनन इस हवाले से लोगों की जज्बात को जो है उनके कदर की निगाह से देखती है या उनकी हम आवाज़ होने की कोशिश करती है, लेकिन अमली तौर पे ये कोई पहला दौर नहीं है या पहला इलेक्शन नहीं है जिसमें पीपल्स पार्टी जा रही है और साउथ पंजाब को एक बार फिर जो है सराकी सूबा, जनूबी पंजाब सूबा और फिर जो है सराकिस्तान सूबा का नारा दे रही है। तो इसमें मतलब एक बार फिर जो है जो लोग तनकीद करते हैं उनका ये कहना है कि एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने वाली बात है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क के बड़े बड़े इश्यूज़ को हल किया, लेकिन जब बात आती है सराकी खित्ते की तो उस वक्त पीपल्स पार्टी मैंडेट तो वहाँ से लेती है, लेकिन अमली तौर पे जो है कोई इकदामात नहीं उठाती। फिर इसके बाद हमने देखा कि जो जनूबी पंजाब सूबा बना है उसमें 11 अजला को शामिल किया गया है, जबकि सराकी खित्ता जो है 11 अजला तक महदूद नहीं है। 11 अजला मैं अर्ज़ कर देता हूँ। इसमें 3 बहावलपुर के डिस्ट्रिक्ट हैं डिवीज़न के, इसी तरह 4 डिस्ट्रिक्ट जो है वो डीजी खान डिवीज़न के हैं और 4 जो है वो मुल्तान डिवीज़न के हैं। मैं जो समझता हूँ कि ये सराकी सूबा जो है
یا جنوبی پنجاب صوبہ اس سے مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے پورا تھل اٹھا کے، جس میں خوشاب ہے، میاں والی ہے، بکھر ہے، جھنگ ہے، چنیوٹ ہے، وہ آپ نے لاہور کو دے دیا، اور اس میں بن مانگے دے دیا، اور ملتان کی لیڈرشپ جو ہے وہ اس بات پہ مطمئن ہو گئی کہ ہمیں 11 اضلاع کا جو ہے وہ صوبہ مل گیا ہے۔ کالا باغ ڈیم کا مقام بھی اسی جگہ پہ ہے، اپنا تھال میں آتا ہے، میاں والی میں آتا ہے۔ تو یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے کہ جب جنوبی پنجاب صوبہ پہ پیش رفت کرائی گئی تو اس وقت ان 11 اضلاع پہ اتفاق رائے پیپلز پارٹی نے کیوں کیا؟ پھر ان قراردادوں کی سپورٹ پیپلز پارٹی نے کیوں کی جن میں بہاولپور بھی تھا اور جنوبی پنجاب صوبہ بھی تھا؟ تو یہ جب گیو اینڈ ٹیک نواز شریف صاحب کے ساتھ ہو رہا تھا تو اس وقت یہ دھیان رکھنا چاہیے تھا۔ اب بھی جو صورتحال ہے، اگر پیپلز پارٹی کو تو اب بھی کوئی 2/3 اکثریت تو ملنے نہیں جا رہی۔ اگر نہیں ملنے جا رہی تو سید یوسف زاں گیلانی صاحب کو بحیثیت سینئر پارلیٹیرین، سابق وزیر اعظم، جو کہ ساؤتھ پنجاب میں سریکی خطے میں بڑی رسپیکٹ اور احترام رکھتے ہیں، انہیں اس بات کی وضاحت کرنی چاہیے کہ وہ اب سریکی صوبہ چھوڑیں، سریکستان صوبے کی طرف جو جا رہے ہیں وہ کس بنیاد پہ جا رہے ہیں، اور وہ کس طرح 2/3 اکثریت حاصل کریں گے۔ اگر نہیں کریں گے تو وہ اپنے کن اتحادیوں سے بات چیت کریں گے؟ وہ اس چیز کی وضاحت کریں کہ آخر 75 سال بعد جو ہے پنجاب، جب خود پنجاب اسمبلی نے چیخ چیخ کے کہا کہ ہمیں تقسیم کرو، اتنا بڑا صوبہ ہم سے نہیں چلایا جا سکتا، تو اس وقت ایسی کیا صورتحال تھی کہ 2 قراردادیں منظور کروا دی گئیں۔ پھر جو زرداری صاحب ایک سریکی بینک کا دعویٰ کر کے آئے تھے، وہ جو ہے وہ سریکی بینک بھی نہ بن سکا، سریکی صوبہ بھی نہ بن سکا۔ اب اس الیکشن میں جو ہے سریکستان صوبے کی آواز لگائی جا رہی ہے، دوسری سائڈ سے جنوبی پنجاب صوبے کا سیکٹریٹ بھی قبول ملتان والوں نے کر لیا ہے۔ تو یہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں اس خطے کی عوام کو؟ اور خاص طور پہ تھل کے جو لوگ ہیں، جو سریکی ہیں، ان کا جو سودا کیا گیا ہے، ان کو جو لاہور کی جھولی میں بن مانگے ڈال دیا گیا ہے، اس کا بھی جواب آنا چاہیے۔ تو یہ عرض کرنا تھا، میں نے کہا ویلاگ کے ذریعے جو ہے گیلانی صاحب سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سے یہ پوچھا جائے کہ سریکستان جو بنانے جا رہے ہیں اس کا حدود اربع کیا ہوگا، اس میں کتنے اضلاع ہوں گے، اس کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ یہ کوئی چھوٹا موٹا مسئلہ نہیں۔ ان قراردادوں کا کیا ہوگا جو پنجاب اسمبلی نے 2 صوبوں کی منظور کی تھیں، بہاولپور اور جنوبی پنجاب کی؟ کوئی نئی قراردادیں منظور کرائی جائیں گی، کوئی نواز شریف صاحب سے بات کی جائے گی، کوئی مولانا فضل الرحمان سے بات کی گئی، ہوگا کس طرح؟ اس طریقہ کار پر بہرحال پیپلز پارٹی کو، بالخصوص سید یوسف زاں گیلانی کو وضاحت کرنی چاہیے، تاکہ اگر سریکی خطے کے عوام ایک دفعہ پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں تو کلیئر مینڈیٹ کے ساتھ کھڑے ہوں، کھلے دل کے ساتھ کھڑے ہوں، اور پیپلز پارٹی انہیں مکمل کمٹمنٹ دے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔